मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन, आज ये हमारा बाब नंबर 36 इरशाद इलाही। तुम्हें थोड़ा सा ही इल्म दिया गया है और इसकी हदीस का नंबर है 104। ये 104 नंबर हदीस है और आप इसको इस लिहाज से पढ़ें, इस तनाजुर में पढ़ें कि ये जो हदीस नंबर 102 हमने पढ़ी थी ना, जिस पे 3 दिन लगाए थे, आप ये समझ लें कि ये उसी हदीस का सप्लीमेंट है, उसका ततीमा है या उसी से मुतल्लिका है। तो देखिए, आइए चलते हैं। हज़रत अब्दुल्ला बिन मसूद रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से रवायत है, उन्होंने फरमाया कि मैं एक दफ़ा नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ मदीना के खंडरात में चल रहा था और आप खजूर की छड़ी के सहारे चल रहे थे। रास्ते में चंद यहूदियों पर गुज़र हुआ। उन्होंने आपस में कहा कि इनसे रूह के मुतालिक सवाल करो। इनमें से एक ने कहा कि हम ऐसा सवाल ना करें कि जिसके जवाब में वो ऐसी बात कहें जो तुम्हें नागवार गुजरे। बाज़ ने कहा हम तो ज़रूर पूछेंगे। आखिर इनमें से एक शख्स खड़ा हुआ और कहने लगा, ए अबुल कासम, ये आपकी कुनियत थी ना, आपको पता ना, आपको अबुल कासम कहा जाता था और कहा जाता है। और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मेरे नाम पर मोहम्मद और अहमद नाम रखो, लेकिन मेरी कुनियत जो है अबुल कासम वो इख्तियार ना करो। और कहने लगा, ए अबुल कासम, रूह क्या चीज़ है? आप खामोश रहे। मैंने दिल में कहा कि आप पर वही आ रही है और ख़ुद खड़ा हो गया। जब वही की हालत जाती रही तो आपने ये आयत तलावत की, ए पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये लोग आपसे रूह के मुतल्लिक पूछते हैं, कह दो कि रूह मेरे मालिक का हुक्म है। ये कौन सी आयत है जो नाज़िल हुई उस वक़्त जब इन्होंने पूछा मदीना शरीफ में यहूदियों ने? वो आयत है सूरह बनी इसराइल की, आयत नंबर 85। आयत नंबर 85 सूरह बनी इसराइल की वो नाज़िल हुई। और आयत के अल्फाज क्या है? वयसअलूनका अनिर रूह, वयसअलूनका अनिर रूह। और ए पैगंबर, ये आपसे पूछते हैं रूह के मुतालिक। कुल, आप उनसे कह दीजिए, कुलिर रूह मिन अमरी रब्बी, और कह दीजिए कि रूह मेरे रब का अमर है, ये रूह मेरे मालिक का हुक्म है। वमा ऊती तुम मिनल इल्मी इल्ला कलीला, और तुम्हें बहुत ही कम इल्म अता किया गया है। जैसा कि मैंने अर्ज़ किया था कि ये वही जो हदीस जो पीछे हमने 102 नंबर हदीस पढ़ी है, जिस पे हमने 3 दिन लगाए थे, ये उसी का आप ततीमा समझ लीजिए कि ये सवाल जो है, ये वाला रूह वाला, ये रूह वाला जो सवाल है, आपको पता है कि ये एक दफ़ा मक्का शरीफ में पूछा गया था। अब ये किस जगह पूछा गया? मदीना शरीफ में। अब ये मदीना शरीफ में पूछा गया है, यहूदियों ने पूछा है। उस वक़्त मक्का शरीफ में जब आप थे तो मक्का के जो मुशरिक और काफिर बुत परस्त थे वो यहूदियों के पास आए थे और उन्होंने कहा था कि इस तरह से हमारे एक नौजवान ने नबूवत का दावा किया है, तो आप अहले किताब हैं, आपकी किताब का इल्म क्या कहता है? तो उन्होंने कहा था आप जाके उनसे 3 सवाल पूछें कि साबिक़ काफ का वाक़या क्या है, और ज़ुल्करनैन कौन सा था, और रूह के मुतालिक पूछें। अगर वो 2 सवाल जो हैं साबिक़ काफ और ज़ुल्करनैन, वो तफसील से किस्सा सुना दें आपको, और रूह के मुतालिक कुछ ना कहें, सिर्फ ये कहें कि अर्रूह मिन अमरी रब्बी, तो फिर वो सच्चे नबी हैं। तो ये सारा कुछ किया नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, लेकिन आपको पता है कि वो इताअतशार होने वाले तो नहीं थे ना। उन्होंने इस सब के बावजूद, देखें सूरह काफ आपकी, वो इन्हीं किस्सों पर ये तीनों चीज़ें जो हैं उसके अंदर भी बयान की गई, और ये सारा अल्लाह ताला ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बताया और आपने उनके तमाम हुज्जत के लिए ये उनको बताया, लेकिन वो फिर भी ईमान लाने वाले नहीं थे। अब यही सवाल यहूदी, ये पीछे आप पढ़ रहे हैं ना कि आप मदीना शरीफ में फिर रहे थे खंडरात में, तो ये इस तरह से वो यहूदी जो थे उन्होंने सवाल किया तो आप खामोश हो गए। उन्होंने कहा कि आपके ऊपर वही आ रही है। जब वो आप वही मुकम्मल हो गई तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जवाब दिया, वो आयात पढ़ी, या सालूना का अनिर रूह कुल रूह मिन अमरी रब्बी वमा ऊतीतु मिनल इल्मी इल्ला कलीला। तो ये अब यहाँ पे ये सवाल जो है ये दूसरी मरतबा पूछा गया, यहूदियों ने पूछा है, मदीना शरीफ में पूछा है, वो जो है वो आपसे मक्का शरीफ में 3 सवाल पूछे गए थे। तो ये जो है अब मदीना में हिजरत के बाद भी, क्योंकि तौरात में भी रूह के मुतालिक इसी तरह जिक्र किया गया था, तौरात में भी रूह के मुतालिक इसी तरह जिक्र किया गया था, और वो यहूदी ये जानना चाहते थे कि आया तौरात के बारे में इनको खबर है, क्योंकि ये कहते तो हैं ना कि आमन रसूल बिमा उनज़िला इलैहि मिन रब्बी वल मुमिनून कुल्लुन आमन बिल्लाहि व मलाइकतिही व कुतुबिही व रुसुलिही ला नुफ़र्रिक़ु बैना अहदिम मिन रुसुलिही। क्या इनका सारी किताबों पर, सारे रसूलों पर ईमान है? तो क्या उनके बारे में इल्म भी है इनको? ये बात जो है वो जांचना चाहते थे कि क्या हमारी तौरात में तो ये जिक्र है ना रूह का, क्या रूह मिन अमरी रब्बी, रूह के बारे में हमें कुछ नहीं बताया गया, तो क्या कुरान में भी ऐसा ही है? क्या ये दोनों तालीमात जो हैं वो एक जैसी हैं? ये जांचने के लिए उन्होंने ये सवाल किया। तो
جو ہے کہ آیا جو تورات کی اور قرآن کی جو دعوت ہے یا جو تبلیغ ہے یا جو ان کا علم ہے تعلیم ہے کیا وہ ایک جیسی ہے؟ تو یہ اور واقعی وہ یہ بالکل ایک جیسی تھی. جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جواب دیا تو وہ لاجواب ہو گئے، لیکن آپ کو پتہ ہے کہ وہ لاجواب ہونے والے نہیں تھے. اور آپ ہمارے لیے اب یہ ہے کہ ہم اس حدیث کی تشریح کر لیں. اہل سنت کے نزدیک روح جسم لطیف ہے. یعنی کیوں نہیں بتایا گیا روح کے متعلق امر ربی؟ اہل سنت کے نزدیک روح جسم لطیف ہے جو بدن انسانی میں اس طرح سرایت کیے ہوئے ہے جیسے گلاب کے پھول کی خوشبو اس پھول میں سرایت کیے ہوئے. سبحان اللہ سبحان اللہ. روح کے بارے میں حافظ ابن قیم جوزی رحمۃ اللہ نے اپنی کتاب ایک انہوں نے لکھی ہے کتاب الروح، اس کے اندر انہوں نے 17 اقوال روح کے بارے میں ذکر کیے ہیں. 17 اقوال. لیکن اور پھر حتمی بات کوئی نہیں ہے. حافظ ابن قیم جوزی جو ہے انہوں نے بھی یہی کہا ہے لا تقدموا بین یدی اللہ ورسولہ. جو اللہ تعالیٰ نے فرمایا وہی انہوں نے بھی بتایا کہ اللہ اور رسول سے آگے نہ بڑھو، اللہ اور رسول سے پیش قدمی نہ کرو. جو کچھ اللہ اور رسول نے تمہیں بتا دیا نا بس اتنا کافی ہے، ان سے آگے نہ بڑھو، پیش قدمی نہ کرو. جتنا اللہ رسول نے بتایا کہ الروح من امر ربی بس وہ تمہارے لیے کافی ہے. موجودہ زندگی جو ہماری ہے اس وقت وہ کثافت سے بھرپور اور کسی طرح کی جو ہے نا لطافت سے واقف نہیں ہو سکتے. موجودہ ہماری جو زندگی ہے وہ کثافتوں سے بھرپور ہے. دیکھیں نا ہمارا جسم کثیف چیزوں سے بنا ہوا ہے اور اس لیے سے ہم لطافتوں سے واقف نہیں ہو سکتے. اکابر علماء کی یہی رائے ہے کہ اس کا جو ہے روح جو ہے وہ اس میں اہل جو علم ہے ان کا مسلک اختیار کیا جائے. علماء کی رائے یہ ہے کہ من امر ربی سے مراد روح کا عالم امر سے ہونا ہے. روح کا عالم امر سے ہونا ہے جو عالم ملکوت ہے. جمہور علماء کا اتفاق، جمہور علماء کا مطلب کہ تمام مسالک خواہ وہ کسی بھی مسلک سے عالم ہے اس کا سب کا یہ اتفاق ہے کہ روح حادث ہے. جس طرح تمام دوسرے جو ہیں وہ اجزاء جو ہیں وہ حادث ہیں، جس طرح باقی تمام اجزاء حادث ہیں اسی طرح سے یہ روح جو ہے یہ بھی حادث ہے. حادث کا مطلب بعد میں وجود میں آنے والی چیز ہے. امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ کوئی شخص کتنا ہی بڑا عالم فاضل محدث مفسر کیوں نہ ہو جائے مگر پھر بھی انسانی معلومات کا سلسلہ بہت محدود ہے. یہی جو لا تقدموا بین یدی اللہ ورسولہ جو بتایا. بس اتنا کہو کہ یہ میرے رب کا حکم ہے. کیا کہو؟ الروح من امر ربی. یہ روح جو ہے میرے رب کا حکم ہے اور رب کی شان میں سے ایک شان ہے. سبحان اللہ سبحان اللہ. کل یوم ہوا فی شأن. آپ پڑھتے ہیں سورہ رحمان کے اندر رب کی بے شمار شانیں ہیں اور ان میں سے ایک شان یہ بھی ہے. کون سی؟ یہ الروح من امر ربی. اس کی حقیقت جو ہے وہ سوائے رب کے کوئی نہیں جان سکتا. جیسے باقی مخلوقات کی پیدائش کا عمل ہمارے مشاہدے میں آتا ہے کہ ان کی پیدائش میں کچھ ظاہری اسباب جو ہیں ان کا دخل ہوتا ہے، مثلا نار اور مادہ کے ملاپ سے بچے کا پیدا ہونا. لیکن روح ایسی چیز ہے جس کی پیدائش کا کوئی عمل انسان کے مشاہدے میں نہیں آتا. یہ براہ راست اللہ تعالیٰ کے حکم سے وجود میں آتی ہے. اس سے زیادہ روح کی حقیقت کو سمجھنا انسانی عقل کے مطابق نہیں ہے. اس لیے فرمایا وما اوتیتم من العلم الا قلیلا. تمہیں تھوڑا سا علم دیا گیا ہے، بہت سی چیزیں تمہارے علم سے باہر ہیں. تو یوں میں نے آپ کو بتایا تھا کہ یہ حدیث جو ہے وہ اسی حدیث کا آپ اس کو تتمہ، اس کا ضمیمہ یا اس کا ایک پارٹ آپ اس کو سمجھ لیں کہ ہمارا جو علم ہے وہ روح کو سمجھنے کے قابل نہیں ہے. چاہے ہم جیسے امام بخاری نے کہہ دیا نا کہ جتنے مرضی مفسر بن جائیں، جتنے مرضی محدث بن جائیں، جتنے مرضی عالم بن جائیں، روح کو ہم نہیں سمجھ سکتے. ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں بتا دیا ہے کہ یہ امر ربی ہے اور اللہ نے بھی بتایا امر ربی قرآن میں، اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی بتایا کہ یہ امر ربی ہے، اللہ کا حکم ہے، اس کے بارے میں ہم کچھ نہیں جان سکتے مزید. وما علینا الا البلاغ.